अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो टियर 1 रिटेलर्स हैं वो FBR के पॉस सिस्टम के साथ किस तरह अपने आप को मुंसलिक करवा सकते हैं। उसमें जो सबसे पहला प्रोसीजर होता है, स्टेप होता है, वो रजिस्ट्रेशन का होता है और सेकंड जो होता है वो इंटीग्रेशन का होता है। इससे पहले हमने जो पहले वाली वीडियो थी उसके अंदर हमने टियर 1 रिटेलर की डेफिनेशन ऑलरेडी डिस्कस कर ली हुई है। इस वीडियो में जो हम टॉपिक्स जो है डिस्कस करने जा रहे हैं, सबसे पहले कि आपके पास कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए इंटीग्रेशन से पहले। उसके बाद आप रजिस्ट्रेशन किस तरह से कर सकते हैं, POS के इंटीग्रेशन किस तरह से कर सकते हैं और उसमें तमाम स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर्स क्या हैं, POS इनवॉइस फॉर्मेट क्या है और इंटीग्रेटेड रिटेलर जो है उसको क्या बेनिफिट क्या मिलेंगे जब वो अपना पॉस सिस्टम जो है FBR के साथ मुंसलिक कर लेगा, तो उसके लिए क्या बेनिफिट्स क्या हैं, उसके ड्रॉबैक्स क्या हैं। बेसिकली आपका जो पॉस सिस्टम है उसको FBR के सिस्टम के साथ मुंसलिक करने से पहले वो कौन सी चीज़ें हैं जो आपके पास मौजूद होनी ज़रूरी है। सबसे पहले आपके पास कंप्यूटर सिस्टम होना चाहिए जिसके अंदर एक सॉफ्टवेयर होता है, FBR की तरफ से रिकमेंडेड होता है कि वो FBR के साथ मुंसलिक हो सकता है, वो उस कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इंस्टॉल होना ज़रूरी है। उसके बाद एक आपके पास हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्शन होना ज़रूरी है कि जब आप इनवॉइस जनरेट करें तो FBR के सिस्टम के साथ उसको रिकॉर्ड में सेंड कर सके। उसके बाद जो है आपका सेल टैक्स नंबर होना चाहिए, सेल टैक्स में रजिस्ट्रेशन होनी ज़रूरी है आपका पॉस इंटीग्रेशन के लिए। उसके बाद जो बंदा आपका पॉस इंटीग्रेशन या रजिस्ट्रेशन कर रहा है उसको आपका टैक्स पेयर जो होता है वो लॉगिन पासवर्ड जो FBR का होता है जिसके अंदर आप अपनी सेल्स टैक्स रिटर्न या इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करते हैं, वो वाला लॉगिन होना ज़रूरी है। ये एक स्केच दिया गया है आपको आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए कि आपका इंटीग्रेटेड पॉस सिस्टम जो है वो वर्क किस तरह से करता है। इसमें सबसे पहले जो है टैक्स पेयर का पॉस सिस्टम जो कंप्यूटर सिस्टम होता है उसके अंदर फीडिंग की जाती है, जो कि उसको जब एंटर किया जाता है तो वो FBR के वेब सर्वर के साथ मुंसलिक होता है। वहाँ से एक कोड जनरेट होता है जो कि QR कोड कहलाता है और एक इनवॉइस नंबर जनरेट होता है जो कि FBR इनवॉइस नंबर कहलाती है। वो रिटर्न आपके सिस्टम को पुश कर दी जाती है FBR के वेब सर्वर से। तो फिर जो है आप उसको जब प्रिंट करते हैं तो वो इस काबिल होती है कि वो FBR के किसी भी आसान टैक्स ऐप से उसको वेरीफाई किया जा सकता है। पॉस रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपके पास लॉगिन पासवर्ड का होना ज़रूरी है। जब आप अपने कंप्यूटर को ऑन करते हैं, आपके पास इंटरनेट है, आपने वहाँ पर जो आपका सॉफ्टवेयर वाला बेसिकली वो ये इंटीग्रेशन करेगा, रजिस्ट्रेशन करेगा। आप खुद भी चाहें तो खुद भी कर सकते हैं, इजी है, इतना टफ नहीं है। आप खुद अगर करना चाहें तो बेसिकली ये वीडियो आपके लिए है। जो कि सॉफ्टवेयर वाला उसको तो ऑलरेडी भावना होती है कि उसने किस तरह से टेक्निकलिटीज़ के साथ किस तरह उसको सेटअप करना है। तो इसमें सबसे पहले आपने अपना यहाँ पे CNIC नंबर देना है, उसके बाद आपने अपना पासवर्ड एंटर करना है। तो आप जो है अपने लॉगिन पासवर्ड अपना जो टैक्स पेयर का लॉगिन है वहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद फर्स्ट जो आपके पास लॉगिन विंडो होगी उसमें ऊपर सबसे जो थर्ड वन मेन्यू बार के अंदर रजिस्ट्रेशन का मेन्यू है, वहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो POS रजिस्ट्रेशन फॉर्म लिखा होगा। उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये इस शेप में जो है POS पॉइंट ऑफ सेल रजिस्ट्रेशन की लॉगिन विंडो जो है वो ओपन हो जाएगी, जिसके अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अपनी बिजनेस इंफॉर्मेशन एंटर करनी है जिसके अंदर NTN और बिजनेस नेम ऑटो आ जाएगा। उसके बाद आपने ब्रांड नेम और प्रोडक्ट नेम है, एस्टिमेटेड आपकी एनुअल टर्नओवर कितना हो सकता है, इसको आप डेली को जो है ना वो मंथली में कन्वर्ट कर लें, मंथली को जो है आगे उसमें को एनुअल में कन्वर्ट करने के बाद जो है ये अपने एस्टिमेट्स जो हैं वो इसमें एंटर करने हैं। तो जो सॉफ्टवेयर आपका कौन सा है वो सॉफ्टवेयर का नाम होगा, उसके बाद सॉफ्टवेयर का वेंडर नाम वगैरह जो भी है वो सारा यहाँ पर एंटर करके आपने इसको सेव कर देना है। सेकंड है इसमें कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, बेसिकली जो टैक्स पेयर है यहाँ पर उसका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, उसकी मोबाइल नंबर, उसका जो है ईमेल एड्रेस जो है वो यहाँ पे ऐड होगा। उसके बाद आपका जो ब्रांच है, ब्रांचेस कितनी है, एक से ज़ायद ब्रांचेस हैं या एक ही ब्रांच है,
تو وہ تمام کے تمام انفارمیشن آپ نے بزنس برانچز جو ہیں ان کو ایڈ کرنا ہے. اور برانچ کا الگ سے پی او ایس آئی ڈی جنریٹ ہوگا, پی او ایس رجسٹریشن الگ سے ہوگی. تو یہاں پہ آپ نے اپنی برانچز انٹر کرنی ہے. اب جتنے بھی آپ کے پاس کمپیوٹر سسٹمز ہیں ایک برانچ کے اندر, اگر 2 ہیں, ایک سے زائد ہیں, تو وہ تمام کے تمام کمپیوٹر سسٹم کو الگ الگ سے آپ پی او ایس آئی ڈی جنریٹ کریں گے. اور ہر کمپیوٹر کے اوپر اس طرح سے جو ہے نا وہ الگ سے پی او ایس آئی ڈی جب جنریٹ ہو جائے گا, دین اس کو آگے آپ نے انٹیگریشن کے لیے پروسیڈ کرنا ہے. جیسے ہی آپ کی پی او ایس آئی ڈیز جنریٹ ہو جاتی ہیں تو دین آپ کا نیکسٹ پروسیجر جو ہے وہ انٹیگریشن کا سٹارٹ ہو جاتا ہے. اب جو فائنل سٹیپ ہے رجسٹریشن کے بعد, نیکسٹ سٹیپ جو انٹیگریشن کا ہے, بیسیکلی یہی وہ چیز ہے جو ایف بی آر آپ سے چاہ رہا ہے کہ آپ کا جو سافٹ ویئر ہے وہ ایف بی آر کے ساتھ منسلک ہو. اب کیسے منسلک ہوگا؟ آپ نے ایف بی آر کی ویب سائٹ پر جا کے یہ ایک لنک دیا ہوا ہے, ڈاؤن لوڈ دا سافٹ ویئر فزیکل کمپوننٹ فرام ایف بی آر ویب سائٹ. وہاں پر جا کے یہ جو پی او ایس کا ایک بنا ہوا ہے انٹیگریشن کا, وہاں سے یہ لنک اٹھانا ہے, وہاں سے آپ یہ ڈاؤن لوڈ کریں گے. اس کے بعد جو ہے اس کو سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے اس کے اندر آپ نے چیزیں جو ہیں وہ انٹر کرنی ہیں. یہ کچھ جو پکس دکھائی گئی ہیں اس کے اندر وہ اس میں ایڈ کرنی ہے جو کہ پرنٹیبل ہوتی ہیں. اس میں کیو آر کوڈ ہوتا ہے, پی او ایس انوائس نمبر ہوتی ہے, اور اس کے اندر جو ہے پی او ایس کا ایف بی آر کا جو مونوگرام ہے وہ انٹر ہونا. جب وہ فائل جو ہے ایف بی آر کی ویب سائٹ سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے, اس کے بعد جو ہے بیسیکلی اس کی انسٹالیشن کا پروسیجر ہوتا ہے. اس کے اوپر آپ نے جو براؤز کر کے وہاں سے اس کو کلک کرنا ہے, تو اس کو سیٹ اپ جو ہے اس کو انسٹال کرنا ہے. اب انسٹالیشن آٹومیٹک وہ سٹارٹ ہو جائے گی. اس کے اندر کچھ انفارمیشن جو ہے وہ آپ سے وہ ریکوائرڈ کرے گا. اس میں پی او ایس آئی ڈی جو ہے وہ آپ نے انٹر کرنی ہوگی. دین اس کو وہ نیکسٹ کا بٹن کلک کریں گے آپ, تو یہاں پر نیکسٹ پر کلک کریں گے. اس کے بعد یہ آپ کے سامنے ایک سیکنڈ ونڈو اوپن ہو جائے گی جس کے اندر کمپلیٹ یا کسٹم جو ہے, یہاں پر آپ نے کمپلیٹ کے بٹن پر کلک کرنا ہے, اور اس کو آپ کی پی او ایس آئی ڈی ہوگی وہ آپ نے انٹر کرنی ہے. انٹر کرنے کے بعد جو ہے وہ جو آپ نے فل اپ کیا ہوگا ڈیسٹینیشن جو فولڈر ہے وہ وہاں سے براؤز کر کے وہ انسٹال کرنا ہے. تو جیسے وہ انسٹال کریں گے اس کے بعد فنش پہ کلک کریں گے تو آپ کا ایف بی آر کے ساتھ جو سسٹم ہے وہ منسلک ہو جائے گا. جو ہیں وہ آپ کی انوائس جو جنریٹ ہونی ہے اس کے اندر کیا کیا چیزیں انکلوڈ ہونی چاہیے, ضروری ہیں. اس میں آپ کا کسٹمر نیم بھی آ سکتا ہے, اور اس کے بعد جو ٹیکس پیئر ہے اس کا نام, اس کا ایڈریس, برانچ ایڈریس, اور برانڈ نیم بھی آ جاتا ہے. اس کا این ٹی این ہونا ضروری ہے, اس کا ایس ٹی آر این ہونا ضروری ہے, اور پی او ایس آئی ڈی کا ہونا ضروری ہے. اس کے بعد وہ ڈیٹیلز پروڈکٹ کی ڈیٹیل آ جائیں گی. اس کے اندر پروڈکٹ کی پرائس آ جائے گی, پروڈکٹ کے اوپر کتنے پرسنٹ سیلز ٹیکس ہے, وہ 17% ہے, 0% ہے, 8% ہے, جتنے بھی ہیں وہ ایک کالم آ جائے گا. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے اس کے اندر سیل ٹیکس اماؤنٹ آ جائے گی, اور جو اماؤنٹ انکلوڈنگ ٹیکس ہے وہ آ جائے گی. اور اس کے بعد جو ہے انوائس کے اوپر جو ایف بی آر کا مونوگرام ہے وہ آ جائے گا, جس کا نیکسٹ سلائیڈ کے اندر جو ہے کمپلیٹ مونوگرام جو ہے دیا گیا ہے. یہ جو ایف بی آر کی طرف سے اسٹینڈرڈ گیون انوائس فارمیٹ ہے, یہ وہ والا فارمیٹ ہے جس کے اندر کمپلیٹ انفارمیشن موجود ہے کہ اس طرح سے آپ کی جو ایف بی آر انوائس نمبر ایڈ ہونا چاہیے, ایف بی آر کا مونوگرام ہونا چاہیے, ایف بی آر کا کیو آر کوڈ ہونا چاہیے, آپ کا بزنس نیم, اس کا ایس ٹی آر این نمبر, جو بھی انوائس نمبر, آپ کا انٹرنل جو ہے اس کے اوپر ڈیٹ اینڈ ٹائم آنا ضروری ہے.